بسم الله الرحمن الرحيم شريك من الله فهم شيء من ربنا بحكم كده إذا ما كل جلنا زد أمنا تصل مي بأزر شو إذا ما كتوم كده طول ده دوا سلام مش روسي 1 million in 90 minutes تمس بيسين إيش بقولك دي لورا سيدنا ده مدير خال مدرد دلتا سيد دلتا دلتا دا غاروبيه بخيي دا غاروبيه ولدي نور سوالي السلام عليكم بخوري او کا خبر ہے بھائی سنگے خیر جوڑ خیر خیرت ہے برابر ہے ہاں برابر ہے خیرت ہے مشمان خیر بھی بخلا خیر ما کو مشمان نشتے دے نشتا نہ کر علاج نظر کی ہاں مواتر دے کڑے علاج وجہ نظر نظر کی تو واضح ہے اصول و فقہی نہ کر وجہ نظر فقہ یار خیر سلمانی جاؤ کا بھائی تھا سلامون ملامون پگو کا زہ ہول نہیں شکو یار خبر ہے کوئی اتی امرا دو تو نہیں شدان شکو ہاں मोबाइल तमाम को रस्तर के पड़े पास कर सलाम अलैकुम जी कैसे है ठीक है अल्लाह की शुक्र है आलू मटर है दाल माश है चने की दाल है पोटम ले रही है चिकन कौरमा है माश की दाल है चिकन पुलाव है सच्चे सब्जी रो वाला मतलब पर सब्जी जो वो सब तो सब रे वो सब रे क्या ना बस खाना रोल ला खाना मुझे प्रूफ जे मुझे उखल तो समझे बै जे कैमरे पस्तर का असर छू जबरदस्त खाना जबरदस्त है रूसी ओके जी जा रहे हैं दुआ में याद रखो बहुत मेहरबान।
इंशाल्लाह फिर चक्कर मारेंगे नेक्स्ट वीक बहुत मजा जिंदगी ओके अस्सलाम वालेकुम हां ठीक ठाक है अब कुछ गाल करो ना कहते हैं बात करो ना जी जी बहुत शुक्रिया जी आपका आने के लिए हमारे रेस्टोरेंट में क्यों नहीं नेक्स्ट वीक इंशाल्लाह चक्कर मारेगा जरूर जरूर आइएगा बूढ़ी बस वाला सोचा बूढ़ी मेरे चल दे उठल ली थी वो दूर है जबरदस्त उठल दिया और कायार से सही थी और मुझे पे कि तो कौन है बनते है ना